बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राशिद याकूब खान। आज हम टाइन डालकोट से आपको लेके जाएंगे जंडाला और एक खूबसूरत इलाका है जियाला। आपको कश्मीरी सकाफ़त की दिखाएंगे झलक और इन इलाकों की आपको करवाएंगे भरपूर सैर। आपने हमारे साथ रहना है। जी नाज़रीन, टाइन डालकोट रोड पे हम मौजूद हैं और रास्ते में एक इलाका आता है तिमरूटा और यहाँ पे एक खूबसूरत सी मस्जिद है। और मस्जिद के हवाले से अगर देखा जाए तो कुछ कारीगर यहाँ शीशे के ऊपर काम करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। इनसे भी बात करेंगे और इनसे पूछेंगे कि ये क्या काम कर रहे हैं। मुझे खाना काबा की तस्वीर भी यहाँ नज़र आ रही है और साथ साथ मदीना पाक की भी जो तस्वीर है वो नज़र आ रही है। इनसे भी बात करेंगे और इस इलाके के हवाले से भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। अच्छा, आप ये जो काम कर रहे हैं ये खाना काबा और मदीना पाक शीशे पे बना रहे हैं? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा इधर जामा मस्जिद अल-कदूस में काम हो रहा है। जी। तो उसमें हमारा ये मुल्तानी आर्ट्स का काम है। उसमें हम शीशे में खाना काबा की तस्वीर, रोज़ा रसूल की तस्वीर बना रहे हैं। जो ये तस्वीर शीशे में तैयार की जाती है और हम अपने हाथ से इसको तैयार करके मस्जिद की जीनत करेंगे, जिससे मस्जिद की खूबसूरती में और इजाफा होगा। जी नाज़रीन, शीशे पे खूबसूरत ये काम कर रहे हैं और खाना काबा मदीना पाक की जो तस्वीर हैं ये शीशे पे बना रहे हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा, क्या कहते हैं कि आपके काम को अगर देखा जाए तो आपसे अगर मैं पूछूं कि कितनी पजीराई मिलती है तो क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम ये फुट के हिसाब से काम करते हैं। तकरीबन 400 रुपये 450 रुपये फुट करते हैं विद मटीरियल। ठीक है। जी जी। नहीं तो लोगों की डिमांड है। डिमांड बस है, इतनी ज़्यादा नहीं है। अच्छा, आजकल महंगाई भी इतनी है ना। ठीक है। हाँ। ठीक है। अच्छा, ये बताएं कि आपने ये जो फ़न है ये कहाँ से सीखा है और आगे भी आपने शागिर्द तैयार किए हैं? ये तो मखसूस फ़न है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने जो है ना तो काम मेरे उस्ताद मुल्तान के, उनसे काम सीखा था। तो तकरीबन 20 साल हो गए मुझे ये काम करते हुए। तो मेरे शागिर्द भी थे, लेकिन जो है ना अब नहीं है, अब जो है ना वो अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, जी। ठीक है। अच्छा, ये जो आप मॉडल बनाते हैं, तस्वीर बनाते हैं, खाना काबा की तस्वीर हो गई, मदीना पाक की हो गई, तो रूहानी आपको कितनी तस्कीन होती है, कितनी खुशी होती है, कितनी तसल्ली होती है आपको? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जो है ना इसमें बहुत खुशी होती है जो है ना जब ये तस्वीर बन जाती है और कोशिश होती है ये अच्छी बने। ठीक है। अच्छा, जब ये मसाजिद में लगती हैं तो आप जब गुजरते हैं देखते हैं तो क्या महसूस होता है? उनको अच्छा महसूस होता है, जो है ना बहुत अच्छा लगता है। जो है अपने काम पे जो है ना बहुत तसल्ली होती है कि अच्छा काम किया। ये कोशिश होती है कि देखने वाला भी यही सोचे कि यार अच्छा काम किया। जी नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ जंडाला आज़ाद कश्मीर में और हम कश्मीरी कल्चर की बात कर रहे हैं। मेरे हाथ में आप देख रहे हैं तलवार। और माजी में अगर देखा जाए तो जंगें तीर और तलवार से लड़ी जाती थी। कश्मीरी कल्चर को परवान चढ़ाने के लिए, कश्मीरी कल्चर को महफूज जिस तरीके से बनाया गया है, नजीब साहब की इस इलाके में बड़ी काविश है कि इन्होंने घर घर से पुरानी चीज़ें एक कमरे में इकट्ठी की हुई हैं और मुख्तलिफ लोग यहाँ आते हैं, कश्मीरी कल्चर का विज़िट करते हैं, देखते हैं कि कश्मीर का जो कल्चर है वो क्या है। और अभी मैं यहाँ मौजूद हूँ, यहाँ बच्चियाँ हैं स्कूल की, कुछ बच्चे भी हैं। लोग बच्चियों ने हाथों में मुख्तलिफ कश्मीर की चीज़ें उठाई हुई हैं। आप क्या महसूस करती हैं कि जो अपना कल्चर है उसको ज़िंदा रखने के लिए जिस तरीके से यहाँ नजीब साहब ने कोशिश की है, आप क्या कहती हैं कि आज़ाद कश्मीर में कितनी ज़रूरत है कि इस तरफ तवज्जो दी जाए?
جی بالکل بہت ضرورت ہے، کیونکہ اب سب جدید چیزیں آ گئی ہیں، تو ہم بچوں کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ ہمارا آباء و اجداد کیا تھے، ہم کیا چیزیں استعمال کرتے تھے، بالکل کچھ ہو گیا. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہر اسکول میں یہ ہونا چاہیے، یہ چیزیں ہونی چاہیے تاکہ بچوں کو پتہ ہو کہ کیا چیزیں ہیں، کیا پرانی چیزیں ہیں، ہمارے آباء و اجداد کیا تھے، ہمارا اسلاف کیا تھا. ہماری روایات کیا ہیں، ہمارا کلچر کیا ہے. کشمیری جو بچے ہیں اس میں دلچسپی لے رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا کیا نام ہے؟ مینائل احمد. تو آپ کیا کہتی ہیں؟ تو پہلے زمانے کے جو لوگ تھے اس میں دانہ ناپنے کے لیے اسے استعمال کرتے تھے. ٹھیک ہے. آپ کا کیا نام ہے؟ مینائل. یہ جو چیز ہے یہ کس کے لیے، گھاس کے لیے استعمال کرتے تھے؟ جی یہ مکئی صاف کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے کھیتوں میں. یہ ڈوبری ہے، یہ پہلے زمانے میں بھی استعمال کی جاتی تھی، گھروں پہ لگائی جاتی تھی، ان کی بیلیں وغیرہ لگائی جاتی تھی، اور اب بھی یہ لگائی جاتی ہیں. اچھا، اس کو ابھی تک لوگوں نے زندہ رکھا ہوا ہے؟ جی یہ سبزی کے طور پہ استعمال ہوتی جی ہے؟ یہ سبزی کے طور پر استعمال ہے. ٹھیک ہے. آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام مروہ ہلاک ہے. مروہ، آپ کیا کہتی ہیں کہ جو کشمیر کی ثقافت ہے اس کو زندہ رکھنے کے لیے، لوگوں کو نوجوان نسل تک پہنچانے کے لیے کتنا ضروری ہے؟ جی یہ بہت ضروری ہے، اور جس طرح کہ ہمارے اسکول میں یہ میوزیم ہے، ہر اسکول میں اسی طرح ہونا چاہیے، اور نجیب سر کی بہت محنت ہے اس سب کے پیچھے. ٹھیک ہے. آپ کیا حکومت سے اپیل کریں گی کہ کتنی توجہ دینی چاہیے کشمیر کی ثقافت پہ، تاکہ جو آنے والی نسلیں ہیں، آپ وہ بچے ہیں جو اپنی ثقافت سے آشنا ہو سکیں؟ حکومت سے اپیل کرتی ہوں کہ اس بارے میں مطلب مزید اسکولوں میں بھی اور اسکول میں بھی اس بارے میں وہ کہا جائے کہ جیسے نجیب سر نے یہاں میوزیم کھولا ہوا ہے، باقی اسکولوں میں بھی، کشمیر کے نہیں پاکستان کے اسکولوں میں بھی کھولنا چاہیے. میں یہ کہتی ہوں کہ جس طرح ہمارے اسکول میں یہ تہذیبی ثقافت ہے، مطلب میوزیم ہے، نجیب سر نے یہ بنایا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہر اسکول کو اس سے سبق پڑھنا حاصل کرنا چاہیے کہ جس طرح ہم نے یہ کیا اس طرح دوسرے اسکول کے انچارج نے بھی ایسا کرنا چاہیے. آپ کے ہاتھ میں یہ جو چیزیں ہیں آپ جانتی ہیں کہ یہ کیا ہے؟ بولے کس کے لیے استعمال ہوتی یہ جو پرانے لوگ تھے نا وہ استعمال کرتے تھے. آج کے دور میں ہم چپل جو گے یہ استعمال کرتے، لیکن پرانے دور میں یہ استعمال کیے جاتے تھے. کشمیری ثقافت پہ آپ لوگوں کو فخر محسوس ہوتا ہے؟ جی بالکل، ہمیں بہت فخر محسوس ہوتا ہے اپنی کشمیری ثقافت سے. سماوار ہے اور یہ چائے بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. کچھ بچے بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام نجر نیاز ہے. آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ کتنا ضروری ہے کہ یہ جو ثقافت ہے یہ زندہ رہے؟ میں چاہتا ہوں یہ ہمیشہ زندہ رہے تاکہ اس سے بہت سارے لوگ فائدہ اٹھا سکیں. جی ناظرین، جنڈالہ جس کمرے میں میں موجود ہوں، اس کمرے کے اندر کشمیر کے کلچر کی پوری جھلک نظر آتی ہے. اگر جب ان چیزوں پہ نظر پڑتی ہے تو پھر ماضی یاد آ جاتا ہے، اور بہت پرانی چیزیں ہیں، اور ایک ایک چیز کشمیر کی ثقافت کو اجاگر کرتی ہے. کشمیری ثقافت کو اس کمرے کے اندر محفوظ کر لیا گیا ہے. ایک بچی ہے میرے ساتھ، اس سے بات کریں گے کہ اپنے جو کشمیر کے کلچر کے حوالے سے اس کو کتنی آشنائی حاصل ہے، یہ کتنی آشنا ہیں. بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام نور الحجاب الیاس ہے. تو آپ کیا کہیں گی کہ اس کمرے کے اندر کشمیر کا جو پورا کلچر ہے وہ محفوظ کیا گیا ہے، اپنے کلچر کے حوالے سے کچھ پتہ ہے؟ جی ہمیں تقریباً یہ میوزیم 2020 سے اس کا قیام ہوا ہے، اور 2020 سے پہلے تقریباً ہمیں بالکل بھی نہیں معلوم تھا کہ ہم سے پہلے کیا چیزیں استعمال ہوتی تھی. جب یہاں پہ مارچ میں 2020 مارچ میں یہاں پہ ایک میلہ کیا گیا، اس میں ہمیں یہ چیزیں پتہ چلی، اور ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہماری اپنی ثقافت کے بارے میں جان کے، اور جو قومیں اپنی ثقافت کو بھول جاتی ہیں وہ قومیں ختم ہو جاتی ہیں. تو ہمیں اپنی ثقافت کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا بہت ضروری ہے. کشمیر میں تقریباً یہی ایک جگہ ہے جہاں پہ کشمیر کے جو بھی پچھلا تہذیب تھی اس کو یہاں پہ بتایا گیا ہے. تو میری حکومت سے بھی اپیل ہے کہ وہ اس طرح کی کئی جگہوں پہ مطلب کام کروائیں تاکہ سب لوگوں کو معلوم ہو کہ ہمارا پہلے جو ہماری ثقافت تھی وہ کیا تھی. اور اس کے علاوہ میں باقی بھی لوگوں کو کہوں گی کہ وہ جنڈالہ آئیں اور آ کے کشمیر کے ثقافت کو دیکھیں جو بہت خوبصورت کشمیر کی ثقافت ہے. جی ناظرین، کشمیری ثقافت کو زندہ رکھنے میں اگر کسی کا کردار ہے تو جنڈالہ میں نجیب صاحب ہیں، ان سے بات بھی کریں گے. نجیب صاحب کیا کہتے ہیں کہ جس طریقے سے کشمیری ثقافت کے حوالے سے آپ نے کام کیا ہے، گھر گھر جا کے آپ نے ہر علاقے میں جا کے محنت کر کے تو مختلف چیزیں اکٹھی کر کے تو ان کمروں میں سجائی ہیں،
कितनी खुशी महसूस हो रही है और क्या कहेंगे इस हवाले से? मेरी जो कोशिश है कि इस प्रोजेक्ट को बढ़ाते ही जाएं, ना कि इसमें कोई कमी लाएं या कोई मायूसी हो या कुछ हो। तो ये मैं अपनी तरफ से वादा है लोगों से कि हम इसको बढ़ाते जाएंगे और बेहतर करेंगे, इसलिए कि अभी हमने इसका बनाना है पूरा वो रवायती घर, जिसमें हम ये सारी चीज़ें, इसके चारों कमरे जो होते हैं हमारे रवायती घर के, और उसके आसपास का जो इलाका होता है वो सारा बना के लोगों को बाकायदा पेश किया जाए कि हमारे आबा अजदाद सदियों से कैसे रह रहे थे और ये रहने का तरीक़ाकार क्या था, और फिर ये कि बहुत ही महदूद वसाइल में वो इस इलाके में कैसे सर्वाइव कर रहे थे। तो इसको हमने ज़ाहिर करना है इंशाल्लाह। ठीक है, लेकिन ये आप जो चीज़ें इन कमरों में कितने अरसे में आगे ठीक की हैं? ये सर है मुझे तकरीबन 8वां साल तो जारी है। 8वां साल, हाँ। तो 8 साल से इक्का दुक्का एक घर से कोई चीज़ मिली, फिर दूसरे घर से, फिर तीसरे घर से, इस तरह मिलती जो भी चीज़ें हैं, तो वो अभी हम लोग तलाश में हैं मज़ीद भी। तो हमारा सफ़र जारी है इंशाल्लाह इस हवाले से। अच्छा नजीब साहब, ये जो कमरा है इसमें तो कश्मीर की सकाफत नज़र आती है, क्या कहेंगे कि ये जो चीज़ें हैं इनकी तफसीलात क्या हैं ताकि हमारे नाज़रीन तक पहुँच जाए बात? अभी हम जिस कमरे में खड़े हैं, यूँ समझ लीजिए हमारा इंटरनेट था उस वक्त का, कि जब पूरे घर को इल्म था। आज यही है कि इंटरनेट की मदद से आपको दूसरे इलाके का तो पता है, लेकिन साथ वाले घर का नहीं पता। तो लेकिन अब वो चूँकि हमारा एक कल्चर, ये आग जलती थी, इसके इर्द गिर्द जो है वो पूरा घर बढ़ता था। बुजुर्ग जो थे वो एक मखसूस क्या कहते हैं पीढ़ी है उसके ऊपर बैठते थे, फिर जो ख़वातीन जो है वो फंडी के ऊपर बैठती थी, और फिर जो लकड़ी का बना हुआ बिंडा है वो इसके ऊपर बैठ के फिर सारी चीज़ें डिस्कस होती थी। तो ये उसकी मुतल्लिका जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ हमने जमा करने की कोशिश की है। जो बर्तन उस वक्त का बना हुआ मैं आपको अगर दिखा सकूं तो मैं आपको बताऊं कि ये क्वालिटी वाइज आज मैं ढूंढ रहा हूँ पूरे कश्मीर से कि कोई ऐसा बंदा जो इस क्वालिटी का बर्तन बना सके। अच्छा, ये जो बाकी मुझे कुछ पत्थर नजर आ रहे हैं, ये सर है, हाँ, ये जो था चक्की है, हर घर में ये मौजूद थी, और जो दाने हैं, जो आटा है, जो बाकी जितनी भी जो ग्राइंड करके खाने वाली चीजें हैं वो सारी की सारी इसी से हम निकालते हैं। अच्छा, कुछ चीज़ें मुझे यहाँ नज़र आ रही हैं, पुराने टेप रिकॉर्डर हैं, लालटेनें हैं, इसी तरह टाइपराइटर है, और बहुत नायाब अब होती जा रही हैं ये सारी चीज़ें, क्या कहेंगे? यहाँ सिम्बॉलिकली इनको रखने का मकसद ये है कि हमें ये देखना है कि अच्छा जी ये सफ़र जो है वो शुरू कहाँ से हुआ। मतलब ख्वाहिश थी कि कोई चीज़ कहीं किसी रिकॉर्ड में मौजूद हो। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि ये जो छोटे से 2 कमरे हैं और इनकी जो हालत है वो भी बड़ी खस्ता हाल है, और इसमें कश्मीरी सकाफ़त को किस तरीके से महफूज बनाया गया है ये नजीब साहब की ही कावश है, और ये खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे और मज़ीद भी इन इलाकों की खूबसूरती आपके सामने रखेंगे। आपने हमारे साथ रहना है। बकरियां चारी आए से अंदर नखरे ना अगे करनी कर चूल्हे अगे बेजी बेजी फुरमैशाना करनी कर। बकरियां चारी आए से अंदर नखरे ना अगे करनी कर चूल्हे अगे बेजी बेजी फुरमैशाना करनी कर। मोटिए ना चूल्हा पराना अग इस पखैनी अग इस पखैनी। मोटिए ना चूल्हा पराना अग इस पखैनी अग इस पखैनी। इतना भी यो नहीं समझनी अग रुपया लाईनी अग रुपया लाईनी। बेली बेजे को लालंगी खिंगरियानियां बोरियां परनी कर चूल्हे अगे बेजी बेजी फुरमैशाना करनी कर। बेले बेजे को लालंगी खिंगरियानियां बोरियां परनी कर चूल्हे अगे बेजी बेजी फुरमैशाना करनी कर। ना बुजुर्गों के ख्वाबों की ताबीर हो ना बुजुर्गों के ख्वाबों की ताबीर हो
نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، نہ میں جنت سی اب کوئی تصویر ہوں، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، جس کو مل کر کے صدیوں سے لوٹا گیا، میں وہ اجڑی ہوئی ایک جاگیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں۔ جی ناظرین، کشمیری ثقافت کو کس طریقے سے محفوظ بنایا جا سکتا ہے، کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے، اور کشمیری ثقافت کی جب بات کی جاتی ہے تو آزاد کشمیر کی حکومت اس پہ کیا اقدامات کر رہی ہے اور کتنا ضرورت ہے کہ اس کلچر کو محفوظ کیا جائے۔ ارشاد بٹ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان کا تعلق بھی مقبوضہ کشمیر سے ہے۔ کیا کہیں گے بٹ صاحب کہ کشمیر کی ثقافت کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا ضروری ہے کہ اس کو محفوظ بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں؟ اگر کشمیری ثقافت کی میں بات کروں، اس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ ہم ایک اپنی تاریخ رکھتے ہیں، اپنی ثقافت رکھتے ہیں، جس میں دیکھیں آپ کشمیری شال ہے، ہمارا پیرن ہے، اور اس کے علاوہ کانگڑی ہے، سماوار ہے، کشمیری کھانے ہیں، وازوان، بہت ساری چیزیں ہیں جو اگر ہم آج کی اس نئی نسل کو یہاں پوچھیں تو یہاں آپ کو کوئی بھی ایسی چیز میسر نہیں آئے گی۔ اور میں یہی کہوں گا کہ جو نسلیں، جو قوم اپنی ثقافت کھو دیتی ہے وہ اپنی پہچان کھو دیتی ہے۔ ایسے ہی ہے، لیکن کشمیری ثقافت کے حوالے سے اگر بات کریں تو کہا یہ جاتا ہے کہ صدیوں پرانی یہ ثقافت ہے اور یہ اپنی ایک تاریخ رکھتی ہے۔ آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور اس سے آپ کما بھی سکتے ہیں، روزگار کا ذریعہ بھی بن سکتی ہے یہ ثقافت؟ دیکھیں بالکل آپ نے درست کہا، اس میں کوئی اتنا بہت بڑا فارمولا آپ کو ضرورت نہیں ہے، بہت چھوٹی سی چیز آپ انویسٹ کر کے تو یہ اس ثقافت کو آپ اجاگر کر سکتے ہیں۔ آزاد کشمیر کے اندر سب سے پہلے جو ہماری کشمیری زبان ہے اس کو متعارف کروانے کے لیے وہ ایک سبجیکٹ جو ہے وہ لازم قرار دیا جائے، وہ آزاد کشمیر کے اندر ہمارے نصاب میں شامل کیا جانا چاہیے تاکہ ہم کشمیریات کا سبجیکٹ یہاں پڑھیں۔ آپ کشمیری ثقافت پہ دیکھ رہے ہیں، کتنا کام کرنے کی ضرورت ہے اور ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں ان کو کتنا بتانے کی ضرورت ہے کہ یہ ہے کشمیر کی ثقافت، یہ ہے وہ کلچر۔ اصل بات یہ ہے کہ کشمیر شروع سے ثقافتی لحاظ سے دو حصوں میں تقسیم رہا۔ ایک آزاد کشمیر ہے جس کو آپ قبائلی علاقہ کہہ سکتے ہیں، چونکہ یہاں مختلف قبائل کثیر اکثریت میں وہ آباد ہے۔ اسی طرح دوسرا وادی کا جو حصہ ہے، جموں کا ہے، اب ان کی ثقافت جو ہے وہ اصل کشمیری ثقافت وہ ہے۔ تو اس میں آپ دیکھیں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے اس میں بہت سارے ادارے بھی قائم کیے گئے۔ کشمیر کلچر اکیڈمی کا جو ہے وہ ایک سیٹ اپ یہاں پہ ہے۔ کوشش تو کی جا رہی ہے لیکن اس لحاظ سے اس وقت تک کوشش نہیں کی جا رہی۔ اصل کشمیر کی جو ثقافت ہے، آپ دیکھیں کہ ہمارا جو ڈسٹرکٹ ہے نیلم کے کچھ علاقوں میں آپ کو وہ کشمیر کی ثقافت ملے گی، اور اسی طرح حویلی میں، اور شہروں میں آپ دیکھیں تو کوٹلی شہر میں کشمیری ثقافت آپ کو مل سکتی ہے، باغ شہر میں آپ کو مل سکتی ہے، اور اسی طرح مظفر آباد شہر میں جہاں کشمیر کمیونٹی آباد ہے۔ رائے صاحب کیا کہیں گے کہ جو اگر ہم دیکھیں کہ آزاد کشمیر کی آپ نے بات کی، آزاد کشمیر کی جو زمینیں وہ تیزی سے بنجر ہوتی نظر آتی ہیں، یہ بھی تو کشمیری ثقافت کا حصہ تھا کہ کشمیر میں لوگ اپنی سبزیاں پیدا کرتے تھے، اپنے پھل فروٹ پیدا کرتے تھے، اس سے دوری آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ نقصان دہ ہو سکتی ہے؟ بالکل نقصان دہ ہے۔ اس میں میری عمر 46 سال ہے اور میں نے خود دیکھا کہ یہ جو ایریا ہمارا سارا جو آپ کے سامنے یہ ایریا نظر آ رہا ہے، اور اسی طرح مال کے راستے باغ تک، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں اتنا چاول پیدا ہوتا تھا کہ آپ تصور نہیں کر سکتے۔ اور یہ جو منگ بجری کا ایریا ہے، مہاراجہ اس وقت کا وہ اس جگہ کا چاول پسند کرتا تھا اور یہاں سے وہ چاول لے جایا کرتے تھے مہاراجہ اپنے لیے۔ آہستہ آہستہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب دوبارہ اس چیز کی ضرورت بھی آ گئی ہے، اور جو موجودہ صورتحال ہے اس میں اب یہ زمینیں دوبارہ آباد ہونی شروع ہو گئی ہیں۔ کیا کہیں گے کشمیری ثقافت کے حوالے سے کتنی ضرورت ہے کہ
जो आने वाली नस्लें हैं उनको बताया जाए और कश्मीरी सकाफत पे काम किया जाए? किसी भी कौम की जो बुनियादी इकाई होती है उसमें सकाफत भी उसका ज़िंदा रहना बहुत ज़रूरी होता है। मैं समझता हूँ आज़ाद कश्मीर बिलखुसूस रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जो हमारे ज़मीनें हैं वो आप देख सकते हैं कि हमारा तमाम दरियाई पानी का जो निज़ाम है ये बहुत अच्छा निज़ाम है और यहाँ पर हमारी ज़मीनें जो हैं ये काबिल काश्त हो सकती हैं। और इसी तरह हमारे इलाकों में ये जो फ्रूट हैं फलदार दरख्त हैं ये भी हैं, इनके अगर जो फल हम हासिल करते हैं इनको अगर महफूज करके इसको बाद अज़ां इस्तेमाल किया जाए तो ये भी सकाफती विरसे में आता है। इसी तरह हमारे कश्मीरी डिशेज़ हैं, अगर नौजवानों को उनके खानों की अक़साम जो हैं कश्मीरी डिशेज़ उनमें अगर उनको लॉन्च किया जाए, उनको तरबियत की जाए तो ये भी हमारी एक सकाफती विरसा है। इससे हम बढ़ चढ़ कर जो है अपनी सकाफत को उजागर कर सकते हैं। जी नाज़रीन, कश्मीरी सकाफत के हवाले से बात हो रही है। हम दीरकोट के नवाई इलाके जियाला में मौजूद हैं और हमारे साथ साजिद इबासी साहब मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे क्या कहेंगे साजिद इबासी साहब के कश्मीरी सकाफत के पूरी दुनिया में चर्चे हैं और बड़ी ये पुरानी कदीम पुरानी ये सकाफत है और इस पे काम करने की ज़रूरत है। आप लोगों का भी बड़ा किरदार बनता है, क्या इस पे काम करने की ज़रूरत नहीं है और आप लोग इस पे तवज्जो दे रहे? शहनशाह जहांगीर ने कश्मीर के ऊपर एक बड़ी खूबसूरत एक शेर पढ़ा था कि गर फरदो से बरूए ज़मी अस्त हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त, कि दुनिया में अगर कहीं जन्नत का अगर नज़ारा करना है तो फिर आप कश्मीर तशरीफ़ लाएं। कश्मीर की एक अपनी तारीख़ है और वो बड़ी कदीम तारीख़ है। अब चूँकि ज़्यादातर चूँकि यहाँ पे रोज़गार के मौके कम हैं तो लोग बैरून ममालिक ज़्यादातर चले गए, तो उससे वो जो हमारी सकाफ़त थी, वो कल्चर था, वो कोई मांद पड़ गया और दूसरे कल्चर दूसरी रवायात बाहर से यहाँ आना शुरू हो गई। लेकिन हम चूँकि बाहर होते हैं तो इस चीज़ का हमें ज़्यादा एहसास होता है। तो इसको प्रमोट करने के हवाले से चूँकि कश्मीर की जो सबसे बड़ी पहचान है वो टूरिज़्म है। सही है। ये ग्रीनरी, ये दरख्त, ये आबशारें, ये झील, ये कश्मीर की तारीख़ी कदीम रवायात और ये कल्चर है और उसकी खूबसूरती है। यकीन जानिए जितने खूबसूरत इलाके इस कश्मीर में हैं और इतनी खूबसूरत चोटियाँ और इतनी खूबसूरत नेचुरल कॉर्पेट्स, आपकी पीर चनासी हुई, गंगा चोटी हुई, तो अगर हुकूमत आज़ाद कश्मीर प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज करे और हम लोग बिल्कुल हर वक्त तैयार बैठे हुए हैं कि किसी भी सेक्टर में इसकी खूबसूरती के हवाले से, क्योंकि जब तक कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक कि बाहर से ज़र मुबादला उस मुल्क में ना आए, बाहर की दुनिया उसमें घूमने फिरने के लिए ना आए। हुकूमत आज़ाद कश्मीर सिर्फ अच्छी इन्वायरमेंट मुहैया करे, सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतज़ाम करे और प्राइवेट सेक्टर को बड़ी दुनिया, यकीन जाने इतने अरबपति लोग बैठे हुए हैं और बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं कि कब हमें एक माहौल मिले और वहाँ पे हम जाके इन्वेस्टमेंट करें, चाहे वो ज़राअत हो, टूरिज़म हो, किसी भी कल्चर हो। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर प्राइवेट सेक्टर को, प्राइवेट लोगों से डेलीगेशन बाहर भेजें, वहाँ अपने लोगों से मिलें और उनको एक मौका मुहैया करें, एक अट्रैक्टिव पैकेज उनको दें, इन्वेस्टमेंट उनकी हो, बाहर से दुनिया आए। तो इस हवाले से ये एक मैं समझता हूँ कि एक रोड मैप है, इसके ऊपर हुकूमत काम करे, इन्वेस्टर को इनकरेज करे तो कोई वजह नहीं है कि हम तरक्की की मनाजिल तेज़ी से तय करेंगे। पयाम आखरी है, कलाम आखरी है, पयाम आखरी है, कलाम आखरी है, सभी अंबिया का इमाम आखरी है, वो खत्मुर रुसुल है, इमामुर रुसुल है, वो महबूब बारी
تنائے سبل ہے، وہ ختم الرسل ہے، امام الرسل ہے، وہ محبوب باری تنائے سبل ہے، نبی محترم ہے ہمارے لیے سب، نبی محترم ہے ہمارے لیے سب، مگر مصطفیٰ کا مقام آخری ہے، میرے مصطفیٰ سا جہاں میں نہیں ہے، زمین میں نہیں آسماں میں نہیں ہے، میرے مصطفیٰ سا جہاں میں نہیں ہے، زمین میں نہیں آسماں میں نہیں ہے عرشوں پہ احمد، زمین پر محمد، ہے عرشوں پہ احمد، زمین پر محمد، زمین و زمان میں یہ نام آخری